अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। उम्मीद है मिजाज बखैर होंगे। पिछले 2-3 दिन से पाक फ़ौज पर कीचड़ उछला जा रहा है और इनके ख़िलाफ़ बहुत ही नाज़ेबा गुफ्तगू करने का रुझान मुसलसल बढ़ता ही चला जा रहा है। आप किसी भी सोशल प्लेटफॉर्म को देख लें, खा वो यूट्यूब हो, फेसबुक हो, इंस्टाग्राम हो, ट्विटर हो या कोई और सोशल प्लेटफॉर्म, वहाँ पर हर तरफ हमें यही बहस देखने और सुनने को मिल रही है कि फ़ौज करप्ट है, 2 नंबर है, ये मुहाफ़िज़ों की शक्ल में रहज़न है। जबकि ये नुक्ता उठने की असल वजह आसिम सलीम बाजवा के असासे ज़ाहिर करना है। जैसे ही उन्होंने अपने असासे ज़ाहिर किए, हर तरफ कोहराम मच गया और एक हो के आलम ने हमारे यहाँ जगह बना ली। एतराज़ किया जा रहा है कि उनकी प्राडो गाड़ी जो कि उन्होंने 30 लाख की ज़ाहिर की है, उसकी असल कीमत तकरीबन 3 करोड़ के लगभग है। इसी तरह जो उन्होंने अपनी अराज़ी ज़ाहिर की, वो भी उनकी तरफ से 200 रुपये फ़ी कनाल कीमत बताई गई। अब इस पर मजाक उड़ाया जा रहा है, थप्पियाँ कसी जा रही हैं और हमारी पाक फ़ौज को नापाक साबित करने की सरतोड़ कोशिशें सर उठा चुकी हैं। मैं ये वाज़ेह करता चलूँ कि इस मुल्क में फ़ौज के सिवा आपका है ही कौन। इस मुल्क में अगर आपका कोई मोहसिन है, अगर आपका कोई हमदर्द है, अगर आपके कोई काम आने वाला है या किसी को आपकी फ़िक्र है, तो वो फ़ौज ही तो है। शुक्र अदा करें कि हमें इतनी अजीम फ़ौज मिली है। ये दुनिया की नंबर 1 फ़ौज है और हमारी दिफाई सलाहियत को पूरी दुनिया तस्लीम करती है और हमारी पाक फ़ौज के नाम से ये सारी सुपर पावर्स थर थर कांपती हैं। आप उस फ़ौज को गंदा कर रहे हैं, आप उस फ़ौज के ख़िलाफ़ बातें कर रहे हैं, आप उस फ़ौज के ख़िलाफ़ तहरीकें चला रहे हैं। आपको शर्म नहीं आती? कम से कम अपने मुहसिनीन का ख्याल तो करें। ये लोग अजीम लोग हैं, ये बहुत ही अजीम लोग हैं। इन जैसे लोग हर किसी को नसीब नहीं होते। शुक्र करें कि हमारे पास ऐसी अजीम फ़ौज है जिसकी मिसाल दुनिया देती है, और आप हैं कि नाकदरी में लगे हुए हैं। आसिम सलीम बाजवा ने जो असासे ज़ाहिर किए हैं, उन्होंने प्राडो की 30 लाख कीमत बताई है। अगर वो 3 लाख भी बताते तो मैं तस्लीम करता। और इसी तरह जो अराज़ी को लेकर शोर मचाया जा रहा है कि 200 कनाल कहाँ मिलती है, तो जनाबे वाला, आपको नहीं मिलती तो क्या किसी को भी नहीं मिलती? अरे उन्होंने तो 200 रुपये फ़ी कनाल कीमत बताई है। अगर वो 20 रुपये कनाल फ़ी कीमत भी बताते तो मैं उसे तस्लीम करता, क्योंकि ये हमारी पाक फ़ौज है। और पाक फ़ौज पता है कौन है? ये लोग फरिश्ते हैं, फरिश्ते। और फरिश्तों से कभी चूक या ख़ता नहीं होती, क्योंकि मैं तो एक सच्चा पाकिस्तानी हूँ, एक मुहिब्बे वतन पाकिस्तानी हूँ। और जो मुहिब्बे वतन होता है वो ना तो फ़ौज के ख़िलाफ़ कोई बात सुनता है और ना ही बर्दाश्त करता है। फरिश्ते हर गलती, गुनाह और सहव से पाक होते हैं। खुदारा इन फरिश्तों की कदर करें। आप लोगों की यही नाशुक्री है कि हम पर नवाज शरीफ जैसे हुक्मरान मुसल्लत हुए। आपकी नाशुक्री का ही नतीजा है कि हम पर जरदारी तक हुकूमत कर गया कि 200 कनाल कहाँ मिलती है, तो जनाबे वाला, आपको नहीं मिल, पीपल्स पार्टी है। आपकी ही नाशुक्री का नतीजा है कि पंजाब में पिछले 30 सालों से मियाँ साहब की हुकूमत कायम है। फिर आप शिकवा करते हैं फ़ौज से। खुदारा फ़ौज को माफ़ कर दें। एक तो ये लोग अपना घर बार छोड़ के मुल्क के दिफा के लिए, मुल्क की खिदमत के लिए, अवाम के सुकून के लिए अपनी नींदें कुर्बान कर देते हैं। और आर्मी का एक एक अफसर, एक एक जनरल, एक एक ब्रिगेडियर 2-2, 3-3, 4-4 ओहदे संभाल कर इस मुल्क की ही तो खिदमत करता है। और वो क्या अपने लिए काम करते हैं? वो इस मुल्क को मिल्लत के लिए काम करते हैं। उन्हें मालूम है कि अगर इस मुल्क में कोई सच्चा, खरा, ईमानदार और हुब्बुल वतन बंदा है तो वो फौजी है। आप मुझे सिविलियंस में से 4 बंदे ईमानदार गिनवा दें, यकीनन नहीं मिलेंगे। और फौज माशाल्लाह से हमारी हर बंदा एक से बढ़कर एक से बढ़कर एक नेक, एक दूसरे पर सबकत ले जाने वाले, एक दूसरे को पिछाड़ कर आगे आने वाले। खा वो कोई भी मैदान हो, आप ईमानदारी का मैदान ले लें, आप दलेरी का मैदान ले लें,
آپ حق گوئی کا میدان لے لیں، آپ خود پر تنقید برداشت کرنے کا میدان لے لیں، کیا آپ کسی کے خلاف کوئی بات کر سکتے ہیں؟ اور فوج نے آپ کو کھلی آزادی دی ہوئی ہے کہ آپ کا جو جی چاہے ان کے خلاف بات کریں، ان پر تنقید کریں۔ کیا آپ کو کسی نے کبھی اٹھایا؟ اور یہ جو آپ کے آؤٹ ڈیٹڈ سافٹ ویئر ہیں ان کو کبھی کسی نے اپ ڈیٹ کیا؟ نہیں نا۔ شکر کریں کہ ہمارے پاس پاک فوج ہے، اگر یہ پاک فوج نہ ہوتی تو آپ کے سافٹ ویئرز کب کے اپ ڈیٹ ہو چکے ہوتے، اور آپ کی یہ جو کینچی نما زبانیں چل رہی ہیں یہ کند ہو چکی ہوتی ہیں۔ کیا اس فوج نے ہمیں کم ہیروز دیے ہیں؟ آپ تاریخ اٹھا کر دیکھیں، کیا آپ جنرل یحییٰ کو بھول گئے؟ کیا جنرل نیازی آپ فراموش کر بیٹھے ہیں؟ بس باتیں کروا لیں، تنقید کروا لیں، کسی کی مٹی پلید کروا لیں، ہمیں بس دوسروں کو رگیدنا آتا ہے، اور جب بات فوج کی آتی ہے تو ہمارے تیور ہی بدل جاتے ہیں۔ اور بھائی خدا را اس ادارے کو پاک رہنے دو، یہ پاک ہے تو اسے پاک رہنے دو، اسے بلا وجہ ناپاک نہ کرو۔ اچھا، پھر ایک یہ بھی اعتراض ہوتا ہے کہ کوئی بھی فوجی ریٹائرمنٹ کے بعد پاکستان چھوڑ کر ویسٹرن کنٹریز میں جا کر سیٹل ہو جاتا ہے، تو بھائی اس میں قباحت کیا ہے؟ میرا، آپ کا، یا کسی بھی پاکستانی کا اگر داؤ لگتا ہے، اگر اس کی پہنچ میں یہ چیز ہوتی ہے تو اس کی ہر ممکن کوشش ہوتی ہے کہ وہ پاکستان چھوڑ کر کہیں باہر سیٹل ہو جائے، تو اس میں برائی کیا ہے؟ وہ فوجی جو اپنی زندگی کا ایک بہت بڑا حصہ اس پاکستان کی خدمت میں وقف کر دیتے ہیں، کیا انہیں اتنا بھی حق نہیں حاصل کہ وہ اپنی زندگی کے آخری 20-22 سال یا 25 سال سکون سے کسی مغربی ملک میں امن و آتشی سے گزار سکیں؟ اور ان کی آسائشوں پر بھی ہمیں اعتراض ہوتا ہے۔ ارے بھائی، جو انہوں نے زندگی بھر صعوبتیں برداشت کی وہ آپ کو نظر نہیں آتی، اور آپ بات کرتے ہیں آسائشوں کی۔ بھائی جو جتنی بڑی قربانی دیتا ہے، جو جتنا بڑا مجاہد ہوتا ہے، جو جتنا بڑا غازی ہوتا ہے، اسے انعامات، مراعات اور مال غنیمت میں سے حصہ بھی اتنا زیادہ ملتا ہے۔ یہ آپ کیوں بھول جاتے ہیں؟ یہ ہمارے غازی ہیں، اور ان غازیوں کی قدر کریں۔ اور آپ اس عظیم شخصیت اور جنرل کے بارے میں بات کر رہے ہیں جو اس وقت بھی آپ کے ملک میں 2 سے 3 اداروں میں فرائض منصبی ادا کر رہا ہے، اور آپ ہیں کہ آپ کے شکوے نہیں ختم ہوتے، آپ کی شکایتیں دم نہیں توڑتی۔ خدا را اس بات کو اپنے ذہنوں میں بٹھا لیں کہ یہ لوگ فرشتے ہیں، اور فرشتے اور انسان میں بنیادی فرق یہ ہوتا ہے کہ انسان غلطی کر سکتا ہے لیکن فرشتہ کبھی غلطی نہیں کرتا۔ فرشتہ نیک ہوتا ہے، پارسا ہوتا ہے، اور گناہوں سے پاک ہوتا ہے۔ یہ جو آپ نے ہلہ مچا رکھا ہے نا، یہ گناہ ہے، اس سے توبہ کریں اور اپنی عاقبت سنواریں، ورنہ یہ نہ ہو کہ دنیا تو دنیا، اس کے بعد والا جہان بھی آپ کے لیے کوئی اچھی نوید نہ سنا سکے۔ یہ پاک فوج غزوہ ہند لڑنے والی ہے، اور غزوہ ہند کوئی معمولی بات نہیں ہے۔ اس وقت کوئی دنیا میں مجھے ایک فوج تو دکھائیں جو کسی بھی اسلامی ملک کی ہو، کیا اس میں اتنا دمخم ہے؟ کیا اس میں اتنا جذبہ ہے؟ کیا اس میں اتنی طاقت ہے کہ وہ غزوہ ہند لڑ سکے؟ اور ہمارے لیے تو پیشن گوئی ہے، اور بلا شبہ اس وقت پاکستان کی فوج سب سے زیادہ طاقتور ہے، ہم ایٹمی قوت بھی ہیں۔ ہم نے کیا، بلکہ ہماری فوج نے غزوہ ہند لڑنا ہے، اور خدا کے لیے ان مجاہدوں کو بخش دو۔ یہ لوگ غازی ہیں، یہ لوگ عظیم سپوت ہیں، ان کی اگر آپ توصیف و تمہید نہیں کر سکتے تو تنقید و تذلیل بھی نہ کیا کریں، آپ کی بہت مہربانی ہوگی۔